अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और अल्लाह सुब्हाना ताला की खूब खूब करम नवाजियाँ होंगी आप पे। अल्लाह सुब्हाना ताला जिस शख्स के ऊपर बहुत मेहरबान होता है, फिर उसकी ज़ुबान को यह तौफ़ीक देता है कि वो दुरूद शरीफ से तर रहे, और फिर जितना आप दुरूद शरीफ से जुड़ते चले जाते हैं, उतना ही रब ताला की करम नवाजियाँ, उसकी बारिशें, उसकी रहमतें आपके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा होती चली जाती हैं। और आहिस्ता आहिस्ता वो मकाम भी आ जाता है जब आपके बिखरे हुए मामलात को अल्लाह सुब्हाना ताला इतने खूबसूरत तरीके से समेट देता है कि ऐसे लगता है जैसे कभी वो उलझे ही नहीं थे, और चीज़ें उस तरह की होती हैं जो कि आप गुमान भी नहीं कर सकते। चीज़ों को रब ताला आपकी नज़रों में नामुमकिन बनाता ही इसलिए है ताकि आपका यकीन और आपका ईमान अल्लाह सुब्हाना ताला के साथ जुड़ने के बाद इतना मज़बूत हो जाए कि आपका यकीन उस चीज़ पर हो कि जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने आपको अता करना है। चाहे वो चीज़ आपके लिए मुमकिन हो या नहीं मुमकिन हो, लेकिन आपको फिर भी यकीन हो कि आपका रब इंशाअल्लाह आपके लिए बेस्ट ऑफ द बेस्ट ही करेगा। दुआ गो हूँ कि रब ताला आपको दुरूद शरीफ से ऐसे ही जोड़े और आपके लिए करम नवाजियों के बेहतरीन दरवाज़े खोल दे इंशाअल्लाह। आज एक भाई ने जो है वो अपने दुरूद शरीफ के एक्सपीरियंसेस शेयर किए हैं। आई होप कि ये हम सब के लिए जो है एक बहुत ज़बरदस्त किस्म की मोटिवेशन बनेंगे हमेशा की तरह। तो आइए सुनते हैं कि ये भाई हमें क्या बताते हैं। एक भाई ने जो है वो दुरूद पाक से उनकी लाइफ में क्या क्या चेंजेस आए और उन्होंने दुरूद पाक पढ़ना शुरू किया तो उनको क्या क्या फ़ील हुआ, उन्होंने अपना जो एक्सपीरियंस जो है वो भेजा है। वो कहते हैं कि दुरूद पाक से मेरी ज़िंदगी में बहुत सुकून आया। मैं जिस नीयत से भी पढ़ता हूँ दुरूद शरीफ, तो अल्लाह सुब्हाना ताला मेरी उस मुराद को, उस मन्नत को पूरा कर देता है। मेरी वो हाजत अल्लाह के करम से बहुत ज़बरदस्त तरीके से जो है वो अल्लाह सुब्हाना ताला पूरी कर देता है। ये भाई कहते हैं कि सबसे पहले दुरूद शरीफ का मिरेकल मैंने तब देखा। ये कहते हैं कुछ वजह बनी और इनकी जो है वो जॉब चली गई। जॉब जाने पर ये कहते हैं कि ये बहुत परेशान हुए, परेशानी की कोई इंतहा नहीं थी कि अब क्या होगा। लेकिन फिर कहते हैं कि मैंने अपनी सारी एनर्जी जो है ये सोचने में कि क्या होगा, कैसे होगा, अब मैं क्या करूँगा, हर ऐसी नेगेटिव थॉट से जो है ना अपना ध्यान हटा के ये कहते हैं कि इन्होंने सारा अपना ध्यान जो था वो दुरूद शरीफ पढ़ने में लगा दिया। ये भाई कहते हैं कि मैं उठते बैठते चलते फिरते हर वक्त अल्लाह सुब्हाना ताला से दुआएं मांगता था और खूब खूब दुरूद शरीफ का विर्द करता था और अल्लाह सुब्हाना ताला से बेहतरीन वसीलों की और बेहतरीन इंतज़ाम की दुआ मांग रहा था कि या अल्लाह पाक कोई बेहतरीन इंतज़ाम मेरे लिए हो जाए। कहते हैं ये दुरूद शरीफ की ही बरकत थी कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने मुझे दुआ के अल्फाज भी सिखाए कि अल्लाह ताला से मैं हर वक्त यही दुआ मांगता था कि अल्लाह सुब्हाना ताला अब गैब से जो है ना मेरे लिए ज़बरदस्त रोज़ी का इंतज़ाम करें और इस तरह की बेहतरियाँ और इस तरह की खैर निकालें मेरी इस प्रॉब्लम में से कि मेरी ज़रा सी भी परेशानी ना रहे, हर चीज़ का बेस्ट इंतज़ाम हो जाए। कहते हैं कि फिर मुझे ख़्याल आया कि जब तक मैं जॉब ढूंढ रहा हूँ तो क्यों ना मैं कोई ट्यूशन ही पढ़ाना शुरू कर दूँ। कहते हैं कि ट्यूशन पढ़ानी शुरू की तो वो इतना पॉपुलर आइडिया साबित हुआ और इतने ज़्यादा बच्चे आना शुरू हो गए मेरे पास कि करते करते मेरे ट्यूशन से मैं इतना ज़्यादा कमाने लगा जो कि मेरी जॉब से कहीं ज़्यादा था, और ये मेरे मसले का एक बेहतरीन हल था। और यूँ घर बैठे मेरे लिए जो है वो आसान और बेहतरीन रिस्क का बंदोबस्त हो गया और मैं अपनी जॉब से कहीं ज़्यादा इस ट्यूशन वाले बिज़नेस से जो है वो कमाने लग गया। और अल्लाह का इतना करम और इतना शुक्र है कि जिसने मेरी इतनी बड़ी मुश्किल में से भी मेरे लिए इतने खैर और भलाई और आसानी का इंतज़ाम कर दिया, और ये सब कुछ बेइंतहा दुरूद शरीफ पढ़ने की बरकत से ही मेरी ज़िंदगी में हुआ। फिर ये भाई कहते हैं कि दुरूद शरीफ के इतने ज़बरदस्त कमालात देखने के बाद इन्होंने डिसाइड किया कि ये जो है 1.25 लाख दुरूद शरीफ जो है उसकी नियत कर लेंगे, और 1.25 लाख दुरूद शरीफ की नियत करके इन्होंने पढ़ना शुरू कर दिया। कहते हैं कि इनको जो है वो बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी का इशू था और इतना ज़्यादा स्वेयर प्रॉब्लम था कि हर वक्त शदीद किस्म की बेचैनी और बेसुकूनी महसूस होती रहती थी। लेकिन ये कहते हैं कि जैसे जैसे मैंने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया तो वैसे वैसे जो है ना मुझे सुकून महसूस होना हुआ। शुरू शुरू में तो ऐसा था कि जितनी देर तक दुरूद शरीफ पढ़ता था तो कुछ बेसुकूनी में जो है वह फाका हो जाता था,
لیکن پھر ایسا تھا کہ پڑھنا چھوڑتا تھا تو پھر وہی چیز شروع ہو جاتی تھی۔ پھر آہستہ آہستہ ایسا ہوا کہ اس میں جب فرق پڑنا شروع کیا تو جب پڑھتے پڑھتے میں چھوڑتا بھی تھا تو تھوڑی دیر تک جو ہے وہ سکون کی کیفیت قائم رہتی تھی۔ پھر درود شریف کی جیسے جیسے کثرت ہوتی چلی گئی تو درود شریف نے جو ہے میری اس بے چینی اور بے سکونی کو بہت سکون اور اطمینان سے ریپلیس کر دیا، اور پھر جیسے جیسے میری درود شریف کی تعداد بڑھتی چلی گئی تو یہ سکون کی کیفیت جو تھی یہ مستقل ہو گئی، اور میرے 1.25 لاکھ کی تعداد جب کمپلیٹ ہونے والی تھی تو ویسے ویسے میرے بہت سے کام جو تھے وہ بننا شروع ہو گئے، اور جب میں نے 1.25 لاکھ کمپلیٹ کیا تو مجھ پہ کرم اور فیض کے ایسے ایسے دروازے کھولے جو میں کسی کو بتا نہیں سکتا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں نے یہ بات بھی نوٹ کی کہ جتنا زیادہ اب میں نے درود شریف پڑھنا شروع کر دیا تھا تو ایسا ہوا کہ میری دعائیں بہت زیادہ قبول ہونا شروع ہو گئیں۔ بس ایسا تھا کہ میں کوئی بھی دعا مانگتا تھا تو اس کے ریزلٹس جو ہیں وہ فوراً سے ہی جو ہے وہ آ جاتے تھے، اور کتنی دعائیں تو ایسی تھیں کہ جب میں نے مانگی تو جو میں نے مانگی تو میں نے اپنی اوقات کے مطابق مانگی، لیکن جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عطا فرمایا تو وہ چیز اتنی زبردست تھی کہ جو میرے وہم و گمان میں بھی نہیں آ سکتی تھی، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہت بڑھا کے مجھے عطا فرمایا۔ یہ بھائی کہتے ہیں کہ میں نے اپنی دعاؤں کے رزلٹس ایسے دیکھے کہ درود شریف کے ذریعے سے کی گئی میری دعائیں اگر میں نے اللہ سے بہتر مانگا تھا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے اس کو بہترین کر کے نوازا ہے۔ اب تو مجھے درود شریف پڑھنے کی عادت بھی ہو گئی ہے، اور درود شریف پڑھتے ہوئے جو لطف محسوس ہوتا ہے وہ سکون، وہ آسانیاں، وہ ساری کی ساری چیزیں جو مجھے اپنی زندگی میں فیل ہوتی ہیں تو اس کے بعد میرا دل ہی نہیں چاہتا کہ میری زبان رکے اور میں درود شریف نہ پڑھوں۔ اسی لیے اب جو ہے میں نے 1 کروڑ تک درود شریف پڑھنے کی منت مان لی ہے، اور اس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے میں بہت دعا بھی کر رہا ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمت دے مجھے، اور میں بہت خوشی و خضوع کے ساتھ اور بہت بہترین طریقے سے 1 کروڑ درود شریف کی منت جو ہے اس کو آسانی سے پورا کر پاؤں۔ یہ بھائی کہتے ہیں کہ میرا پورا یقین ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اگر میرے دل میں ڈالا ہے کہ مجھے 1 کروڑ درود شریف پڑھنا چاہیے تو انشاءاللہ کمپلیٹ بھی وہی کروائے گا مجھ سے۔ یہ بھائی کہتے ہیں کہ اب میرا یہ مشن ہے کہ مجھے درود شریف کی دعوت دینی ہے، اور مجھے لوگوں کو اس طرف لے کر آنا ہے کہ ان کو درود شریف کے ساتھ جوڑوں، اور وہ بھی جو ہے وہ درود شریف کے ساتھ وہی فیوز و برکات حاصل کر سکیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میرے اوپر جن کے دروازے کھولے۔ بھائی مزید کہتے ہیں کہ میں یہ سب کچھ آپ سب کے ساتھ اس لیے شیئر کر رہا ہوں تاکہ میں آپ کو موٹیویٹ کر سکوں، اور وہ جو ایک شک، ایک وہم سا ذہن میں ہوتا ہے وہ آپ اپنے ذہن سے نکال دیں، اور وہ فرسٹ سٹیپ لے لیں کہ آپ درود شریف پڑھنا شروع کر دیں۔ کوئی سی بھی تعداد سوچ لیں، اور آہستہ آہستہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا، اور آپ کے لیے آسانی ہوگی کہ آپ بھی جو ہے وہ درود شریف زیادہ تعداد میں پڑھ سکیں گے۔ پھر جب ایک دفعہ آپ درود شریف پڑھنا شروع کریں گے تو درود شریف جو ہے باقاعدہ آپ کی تربیت کرتا ہے۔ جو شخص بھی جو ہے وہ درود شریف پڑھنا شروع کرتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی ہر لحاظ سے جو ہے نا اس کو اپ گریڈ کرتا ہے، اس کی پرسنالٹی میں، اس کی سوچ میں، اس کی عبادات میں، ہر چیز میں جو ہے وہ درود شریف ایک مکمل گائیڈ لائن ہوتا ہے، اور اس کے لیے وہ بڑے بڑے کام کرنا بہت آسان ہوتا ہے جو کہ لوگ سوچتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا۔ جزاک اللہ خیر برادر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو خوب خوشی و خضوع کے ساتھ، خوب دل سے، خوب توجہ سے، بہت فوکسڈ ہو کے درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ درود شریف ایک ایسا نور ہے، ایک ایسی روشنی ہے جو دلوں کو شفا دیتی ہے، جو دعاؤں کو مقبول کرتی ہے، اور ہمارے لیے ایسے ایسے وسیلے پیدا کرتی ہے کہ وہ چیزیں جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی قدرت سے ہمیں عطا ہو جاتی ہیں۔ ہماری کوالٹی آف لائف جو ہے وہ بہت امپروو ہو جاتی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں زیادہ درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور درود شریف کے نئے سے نئے راز جو ہے وہ ہم پہ آشکار کرے انشاءاللہ۔ آمین ثم آمین۔ ایسے کسی کو بھی جو ہے اگر اپنا درود شریف کا، استغفار کا یا تہجد کا کوئی بھی میریکل شیئر کرنا ہو تو آپ انسٹا پہ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ انسٹا کی ID جو ہے وہ بھی ڈسپلے ہو رہی ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیں اور خوب خوب درود شریف پڑھیں، خوب خیر و برکت کا باعث بنیں انشاءاللہ۔